मेरा पूरी दुनियाए मसीहत को चैलेंज है, खुला चैलेंज है कि बाइबल में से सैयदना मसीह का बेगुनाह होना, बेऐब होना, उनका मासूम होना बाइबल में से साबित कर दें। जब चाहें इस मौजू के ऊपर डिबेट कर दें, मैं तैयार हूं। मसीह यसू को सिखाए गए अंदाज में आप सबों की सलामती चाहता हूँ। खुदावंद का रहम फजल प्यार आप सबों के साथ होता रहे। आपने ये वीडियो देखी, ये हकीम साहब की वीडियो है। इन्होंने पूरी मसीहत को और हमारे जो मनाजरीन हैं उनको चैलेंज किया है कि कोई भी जनाब मसीह को बेगुनाह होना, बेऐब होना और मासूम होना जो है वो किताब मुकद्दस से साबित करे। मैं उनको चैलेंज करता हूँ, जो भी मुझसे जो है वो मुनाजरा करना चाहे मैं हाजिर हूँ। तो सबसे पहली जो बात ये है कि जनाब मसीह की ऐसी शख्सियत है जिस पर जो है वो आज 2000 बरस होने को है, जिसकी ज़ात पर आज भी तबस्करे किए जा रहे, मनाजरे किए जा रहे, लेकिन कोई भी जनाब मसीह की शख्सियत के आगे ठहर नहीं पाया। क्योंकि जनाब मसीह का दावा है, यूहन्ना की अंजील उसका 8 बाब और 46 आयत, जनाब मसीह ने फरमाया, तुम में कौन मुझ पर गुनाह साबित करता है? अगर मैं सच बोलता हूं तो मेरा यकीन क्यों नहीं करते? जो खुदा से होता है वो खुदा की बातें सुनता है, तुम इसलिए नहीं सुनते कि खुदा से नहीं हो। अब ये जनाब मसीह का दावा है आपको भी और पूरी दुनिया को, जिसके आगे अक्लें मारूफ हो जाती हैं, जिसके आगे जो है वो बातें रद्द हो जाती हैं, आपके दलाइल शवाहिद रद्द हो जाते हैं, कि जनाब मसीह खुद फरमा रहे हैं कि तुम में से कौन है जो मुझ में गुनाह साबित करे। अब इसी दावे को मद्देनजर रखते हुए आगे शागिर्द, हवारी और उसके पकड़वाने वाले और मुकद्दस पौलुस रसूल दलाइल व शवाहिद पेश कर रहे हैं कि आप बेगुनाह हैं, बेऐब हैं और मासूम हैं। अब चंद दलाइल जो हैं मैं आपके सामने रखना चाहूंगा। दूसरा करंथियों उसका 5 बाब और उसकी 21 आयत, जो गुनाह से वाकिफ ना था यानी कि जनाब मसीह, उसी को उसने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया ताकि हम उसमें होकर खुदा की रास्तबाजी में हो जाएं। अब यह किसके मुतालिक कहा जा रहा है? जनाब मसीह के मुतालिक। दूसरी दलील नोट कर लें, अबरानियों 4 बाब और उसकी 15 आयत, क्योंकि हमारा ऐसा सरदार काहिन नहीं जो हमारी कमजोरियों में हमारा हमदर्द ना हो सके, बल्कि वो सब बातों में हमारी तरह आजमाया गया तो भी बेगुनाह रहा, तो भी बेगुनाह रहा। तो ये जनाब मसीह के मुतालिक मुकद्दस पौलुस रसूल जो है ये दलाइल व शवाहिद पेश कर रहे हैं कि आप बिल्कुल बेगुनाह थे, मासूम थे, बेऐब थे। अब दलील नंबर 3 सुन लें। पिलातूस ने भी जो है वो यीशु मसीह की बेगुनाही की, बेऐब होने की और मासूम होने की दलील पेश की है। अगर आप यूहन्ना की अंजील उसका 18 बाब और उसकी 38 आयत को पढ़ें तो वहां कुछ इस तरह से रकम है। पिलातूस ने उससे कहा कि हक क्या है? ये कहकर वो यहूदियों के पास फिर बाहर गया। उसने उससे कहा कि मैं उसमें कुछ जुर्म नहीं पाता, मैं उसमें कुछ जुर्म नहीं पाता। अब ये दलील नंबर 3 थी। इसमें भी ये बात साबित है कि जनाब मसीह की शख्सियत में, जनाब मसीह की हयात तैयबा में जो है वो पिलातूस भी जो है वो गुनाह साबित नहीं कर सका। उन्होंने कहा कि वो मासूम है, बेगुनाह है और बेऐब है। अब इसी तरह दलील नंबर 4 सुन लें। जिसने यीशु मसीह को पकड़वाया यानी यहूदा इस्करियोती, उसने भी कहा, मत्ती की अंजील और उसका 27 बाब और उसकी 4 नंबर आयत, मैंने गुनाह किया कि बेकसूर को कत्ल के लिए पकड़वाया। मैंने गुनाह किया कि बेकसूर को कत्ल के लिए पकड़वाया। तो ये दलील व शवाहिद आपके सामने है, जो दलाइल आपको मैंने किताब मुकद्दस से पढ़कर सुनाए। हकीम साहब मेरी एक बात हमेशा याद रखिएगा कि गुनाह करने की जुस्तजू उसमें होती है जो गुनाह में पैदा हुआ हो या गुनाह की तरफ बढ़े। अब जनाब मसीह का दावा कि कौन है जो मुझ में गुनाह साबित करे, उसके आगे दलाइल व शवाहिद पेश किए जा रहे हैं और लोग बता रहे हैं, शागिर्द हवारी बता रहे हैं कि ये मासूम है, ये बेगुनाह है, ये जो है वो गुनाह से पाक है।
آپ اپنے مطابق جو ہے وہ ہمیں اپنی تھیوری جو ہے وہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جناب مسیح کی جو شخصیت ہے ان میں گناہ پایا جاتا ہے. آپ کی حیات طیبہ جو ہے وہ گناہ سے جو ہے وہ بری نہیں ہے بلکہ گناہ میں تھی. نعوذ باللہ معاذ باللہ. اگر میں کتاب مقدس سے میں نے آپ کو یہ دلائل پڑھ کے سنائے، یہ سب جو ہے وہ چیخ چیخ کر جو ہے وہ پکار رہے ہیں کہ جناب مسیح کی حیات طیبہ میں کوئی گناہ نہیں تھا، کوئی گناہ نہیں تھا. اسی طرح اگر آپ ڈاکو کی گواہی کو دیکھیں تو ڈاکو نے بھی کہا لوکا کی انجیل اس کا 23 باب اور اس کی 40 آیت میں، مگر دوسرے نے اسے جھڑک کر جواب دیا کہ تو کیا خدا سے نہیں ڈرتا، حالانکہ اسی سزا میں تو گرفتار ہے. ہماری سزا تو واجبی ہے کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں، لیکن اس نے کوئی بے جا کام نہیں کیا. یعنی کہ جناب مسیح میں یہ کس کی گواہی ہے؟ ڈاکو کی گواہی. اب میں آپ کے سامنے آخری جو ہے وہ دلیل پیش کرنے لگا ہوں. بہت ساری دلیل ہے، بہت سارے شواہد ہیں، بہت سارے دلائل ہیں جو جناب مسیح کی حیات طیبہ، جناب مسیح کی شخصیت کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ آپ بے گناہ ہیں، بے عیب ہیں، بالکل معصوم ہیں. لیکن ویڈیو لمبی ہو جائے گی. آپ کے سمجھنے کے لیے میں نے دلائل و شواہد پیش کیے. اب آخری دلیل سن لیں. لوکا کی انجیل اس کا 23 باب اور 47 آیت، وہاں کچھ اس طرح سے رقم ہے: یہ ماجرا دیکھ کر صوبے دار نے خدا کی تمجید کی اور کہا بے شک یہ آدمی راست باز ہے. راست باز ہے یعنی کہ معصوم ہے، بے گناہ ہے، بے عیب ہے. ٹھیک ہو گیا. اب حکیم صاحب میری آپ سے یہ گزارش ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ اگر کتاب مقدس کو پڑھ رہے ہیں، کتاب مقدس کا موازنہ کر رہے ہیں تو نبیوں کا موازنہ نہ کیا کریں. اور بہت سارے ٹاپکس ہیں. آپ نے اٹھ کر منہ اٹھا کر جو ہے وہ پوری مسیحیت کو چیلنج کیا کہ کوئی بھی جو ہے وہ یسوع مسیح کو جو ہے وہ بائبل مقدس سے معصوم ثابت کرے. میں یہ کہوں گا کہ یہ کوئی ایسا موضوع نہیں ہے کہ جس پر سیکھا جائے، بلکہ اس کے بارے میں جو ہے وہ تورات، زبور، صحائف الانبیاء، انجیل، لیکن میں نے صرف آپ کو انجیل سے اور خطوط سے جو ہے وہ دلائل پیش کیے جو یہ بتا رہے ہیں کہ جناب مسیح کی حیات میں کوئی گناہ نہیں تھا، آپ بے گناہ تھے، بالکل معصوم تھے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ آپ سمجھ سکیں کہ جس انجیل میں جناب مسیح کی شخصیت کے بارے میں کھول کر بیان کیا گیا، جس ہیرو کے بارے میں بیان کیا گیا، اس ہیرو کے بارے میں کیا کیا دلائل اور کیا کیا شواہد جو ہے وہ مل رہے ہیں، تاکہ آپ کی جو ہے وہ بند عقل جو ہے وہ کھل سکے. میری گزارش ہے اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازم شیئر کیجئے گا. اور حکیم صاحب سے میری لاسٹ پر یہی گزارش ہے، اور بہت سارے موضوعات ہیں ان پر بولا کریں. یہ کوئی موضوع نہیں ہے کہ آپ جناب مسیح کی شخصیت کو جو ہے وہ جناب مسیح کے معصوم ہونے کو، جناب مسیح کی بے گناہی کو، جناب مسیح کے جو بے گناہ ہونے کو جو ہے وہ کتاب مقدس سے ثابت کریں. یہ کوئی عقل کا آپ مظاہرہ نہیں کر رہے، یہ کوئی آپ جو ہے وہ عقل و دنائی کا مظاہرہ نہیں کر رہے. آپ ایک مناظر ہے، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کن باتوں پر ہمارے درمیان، مسلمانوں کے اور مسیحیوں کے درمیان اختلافات پاتے ہیں. ان اختلافات کو دور کرنے کے لیے آپ دوسروں کو چیلنج کریں. جناب مسیح کی شخصیت، جناب مسیح کی فضیلت جو ہے وہ کتاب مقدس میں بیان ہے، اور کوئی مائی کا لال جناب مسیح کی شخصیت میں گناہ ثابت نہیں کر سکتا، کیونکہ جناب مسیح کی جو خود کی گواہی ہے اس کی آگے دلیلیں بھی میں نے پیش کی کہ کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کرے. کوئی بھی گناہ نہیں ثابت کر پایا جو میں نے آپ کو کتاب مقدس سے پڑھ کر سنایا. گاڈ بلیس یو.